आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। अगर आप इसके दौरान एक आयत पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह ताला जितने आपके सर के बाल हैं, अल्लाह के हुक्म से आपकी उतनी हाजात पूरी होती हैं, आपकी परेशानियां खत्म होती हैं, आपकी गैबी मदद होती है। अल्लाह करीम इस अमल की बरकत से आपकी तमाम तर हाजात को पूरा फरमाते हैं, आपकी हर मुश्किल आसान होती है, आपकी हर ख्वाहिश पूरी होती है, आपकी जो भी तमन्ना है, जो भी हाजत है, अल्लाह ताला आपको वो हाजत पूरी फरमा देते हैं। इंशाअल्लाह ताला किस तरह से ये काम करेगा और क्या आपको इसका अमल करना है, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। इंशाअल्लाह इतना तेज वजीफा है जिंदगी में, इंशाअल्लाह आपको पहली मर्तबा सुनने को मिलेगा। लेकिन इस खास तरीका से अगर आप जो मैं आपसे जिक्र करूंगी अगर आप कर लेते हैं तो आप इंशाअल्लाह अपनी तमाम हाजात के करीब तर हो जाते हैं। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। तो आपने अपने बालों पर जब कंघा करना है तो आपने इहदिनस सिरातल मुस्तकीम आपने पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। कहते हैं कि अल्लाह के खजानों में सबसे बड़ा जो खजाना है वो सिरात मुस्तकीम है, सीधे रास्ते की तरफ हिदायत है। देखिए जो इंसान की जो आसानियों वाला रास्ता है, अगर उसका आखिर जो है वो आपके लिए नुकसान का बायस है तो मुझे नहीं लगता कि आपको वो आसानियां चुननी चाहिए जो इसका अंजाम जो है वो आपके लिए मुश्किलात हो, परेशानियां हो, या आपके लिए जो है वो उसका अंजाम बुरा हो। जबकि वो रास्ता जो शुरू में तो मुश्किल है लेकिन उसका आखिर जो है वो अच्छा है, तो मेरा ख्याल है कि आपको उस रास्ते पर चल लेना चाहिए जो कि इंशाल्लाह आपके अंजाम को बेहतर से बेहतरीन बनाने वाला है। और हमेशा ऐसा ही होता है कि आप जिस रास्ते पर चलते हैं बेशक के उसके शुरू में थोड़ी सी मुश्किलात आए, आपको थोड़ी आजमाइशें आए, परेशानियां आए, लेकिन इंशाल्लाह उसका आखिर जो है वो आपको अच्छाई की तरफ लेके जाएगा। इन्ना मअल उसरि युसरा, कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो अल्लाह के कौल करार जो कुरान करीम की आयात हैं, जो भी अल्लाह करीम ने आपके लिए रखा है, तो उस पर गौर तवज्जो के साथ और अल्लाह करीम के साथ समझौता करते हुए जो आपकी जिंदगी में हालात आ रहे हैं, परेशानियां आ रही हैं, तो उनको समझते हुए आपने इन अमाल की तरफ तवज्जो करनी है। इंशाल्लाह आपके सर के जितने बाल हैं उनकी तादाद के बकदर अल्लाह करीम आपको अता फरमाएंगे। आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, और आपकी जो हाजात हैं, जो परेशानी है, वो आप अल्लाह ताला से डिस्कस करते रहें, क्योंकि अल्लाह ताला ही हैं जो आपकी परेशानियों को, आपके हालात को सुनने वाले हैं। मैं देख रही थी 28वां पारा जब शुरू होता है तो कद समी अल्लाहु कौलल लती, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं सुन रहा था उस औरत की बात जो आपसे झगड़ रही थी अपने शौहर के मामले में। तो अल्लाह करीम सुनते हैं, आप बेशक किसी से भी बात करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी उस कन्वर्सेशन को भी सुन रहे होते हैं। इस पर आप मुकम्मल यकीन रखें कि मैं जो भी सोच रहा हूँ, मैं जो भी कर रहा हूँ, मैं जहां भी जा रहा हूँ, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, और यही यकीन आपको अल्लाह के करीब करेगा। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब बेटे का इंतकाल हुआ, जिस पर इन्हें शदीद गम लाहक हुआ, अचानक इनके पास दो फरिश्ते हाजिर हुए जो बज़ाहिर इंसानी शक्ल में बाहमी तनाज़ा लेकर आए थे। एक कहने लगा मैंने फसल बोई थी और अभी काटी न थी, ये शख्स आया और सब फसल बर्बाद कर दी। आपने दूसरे से सवाल किया, वो कहने लगा मैं अपने रास्ते पर चला आ रहा था कि सामने इसकी फसल आ गई, मैंने दाएं बाएं हटाकर रास्ता साफ कर दिया। सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहले शख्स से फरमाने लगे तूने रास्ते पर फसल क्यों काश की थी, तुझे मालूम ना था कि लोगों को रास्ते की जरूरत होगी। फरिश्ता कहने लगा तो फिर आपके बच्चे की वजह से आप क्यों गमज़दा हो रहे हैं, कि आपको मालूम नहीं कि मौत आखिरत का रास्ता है, मौत आखिरत का रास्ता है। जब दरमियान में उस बच्चे की जिंदगी है तो उसको साफ करने के लिए, आखिरत के रास्ते को साफ करने के लिए अल्लाह करीम ने ऐसा किया है। रिवायत में है सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने रब के हुजूर तौबा की और इसके बाद अपने बच्चे पर कभी भी परेशानी का इजहार नहीं किया। तो जब भी आपकी जिंदगी में कोई परेशानी है, कोई मुश्किल है, कोई ऐसे हालात हैं जिससे निकलने का आपको रास्ता मालूम नहीं हो रहा, तो अल्लाह करीम के बदलाए गए अमाल पर, जिस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जिंदगी के दौरान अगर कोई परेशानियां आती हैं तो
تو اللہ کریم نے کس طرح سے ہمیں ان کے درمیان سے نکلنے کا حکم فرمایا ہے. ہمیں وہ راستے اختیار کرنے چاہیے. ہمیں پریشان ہو کر ایسے بے آسرا بے یار و مددگار اپنے آپ کو بنا کر اور اس طرح سے ہمیں کرنے کا ہرگز حکم نہیں ہے، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہوا وہ اللہ کریم کی رضا سے ہوا اور اسی میں ہماری بہتری ہے. ہم اس وقت اس کو سمجھ نہیں پا رہے ہوتے ہیں، لیکن اسی میں ہمارے لیے بہتری ہے. سب سے پہلے تو اس عمل کو ذکر کرنے سے پہلے میں آپ سے یہ ذکر کروں، جو بھی آپ کی پریشانی، جو بھی آپ پر معاملات آتے ہیں تو اس کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کی پریشانی کو بھی اللہ کریم اس وجہ سے نہیں بھیجتے، اس میں ہمارے لیے بہتری ہے، ہمارے لیے اس میں ہی حل ہے. ہم سمجھ نہیں پاتے، لیکن جب وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں سمجھ میں آتا ہے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تم سے غلطی اور بھول کا حکم ہٹا لیا، یعنی اگر غلطی اور بھول سے ہم سے کچھ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی سزا اس کے لیے نہیں رکھی ہوئی ہے، لیکن جس چیز کو اللہ کریم نے تمہارے لیے حلال کر دیا اسی کو حلال سمجھو. ایسا نہیں ہے ہم کوئی بھی چیز حاصل کرنے کے لیے ہم حرام کی حدود کو پار کرتے ہیں، اور اکثر لوگ ایسے ہی کرتے ہیں. اگر کسی محبت میں گرفتار ہیں یا کسی کو پانا چاہتے ہیں، کسی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو وہ نہیں دیکھتے کہ ہم کس کے در پر چلے گئے اور کیا ہم شرک کر رہے ہیں، لیکن بس کرنا ہے، اس کو حاصل کرنا ہے. تو اللہ کریم نے حرام سے آپ کو دور رہنے کا حکم فرمایا ہے اور 5 چیزیں ہمیں عطا فرمائی ہیں. تو اللہ کریم کی ان 5 باتوں پر اگر آپ عمل کرتے ہیں تو پھر آپ کو انشاءاللہ تعالی وہ چیز عطا ہوگی جو آپ اللہ سے مانگیں گے. اور یہ وہ چیزیں ہیں جن کی جو خواہش ہے وہ جبرائیل اور میکائیل بھی کرتے ہیں کہ کاش کہ ہمیں وہ چیزیں عطا ہو جاتی. تو سب سے پہلے تو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہمیں عطا فرمائے یا کسی کو بھی عطا فرمائے وہ محض اپنے فضل سے عطا فرمائے ہے. تو اس لیے جو بھی اللہ کریم دے اسے خوش دلی سے قبول کرنے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی ہے میرے پاس وہ میں خوش دلی سے آپ کے راستے میں بھی لگاؤں گا، جو آپ نے مجھے دیا میں خوش دلی سے اس کو قبول کرتا ہوں. دوسری، جو بھی اللہ کریم نے اگر ہمارے طبیعت کے خلاف کوئی چیز کر دی ہے، کوئی ایسا معاملہ آ گیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس پر صبر کرنے کا حکم فرمایا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پر ثواب کی امید بھی آپ رکھیں. اس کے عوض اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، کہ یہ وہی لوگ ہیں جن کے لیے اللہ کریم نے اپنی نعمت کا وعدہ کیا ہے اور اپنی رحمت کا وعدہ کیا ہے. تیسری یہ ہے کہ نعمت پر اللہ کریم نے جو بھی آپ کو عطا فرمایا، زیادہ ہے کم ہے، اس پر اللہ کا شکر ادا کریں. انشاءاللہ جب آپ شکر ادا کریں گے تو اللہ کریم آپ کی نعمتوں کو بڑھائیں گے. لئن شکرتم لازیدنکم، جس طرح اللہ کریم نے فرمایا شکر ادا کرو میں تم پر تمہاری نعمتوں کو بڑھاؤں گا. چوتھی چیز، اگر کوئی شخص برائی کر بھی چکا، اس سے پہلے آپ نے کوئی بھی ایسے اعمال کر لیے ہیں جو آپ سے سرزد ہو گئے، لیکن اللہ کریم نے فرمایا اگر اتنی برائی کر لو کہ حد کفر کو بھی پہنچ جاؤ تو توبہ کرو تو میں توبہ قبول فرما لوں گا. اس سے اللہ کریم قرآن کریم میں بیان فرماتے ہیں ان اللہ یحب التوابین، کہ اللہ کریم محبت رکھتے ہیں توبہ کرنے والوں سے. اسی طرح 5ویں چیز ہے جو اللہ کریم نے آپ کو عطا فرمائی، وہ ہے آپ کے لیے دعا کا آپشن، جو کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ادعونی استجب لکم. اور اگر جبرائیل اور میکائیل کو وہ عطا ہوتی تو وہ بھی اس کی حسرت کرتے کہ کاش کہ ہمیں یہ عطا ہو. تو ان چیزوں پر عمل کرنے کے بعد آج کا عمل میں آپ سے ذکر کروں، کیونکہ یہ اس وجہ سے کہ آپ جو لوگ اکثر ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اپنی پریشانیوں کے حل ڈھونڈتے ہوئے، تو یہ ان چیزوں پر عمل کریں. اور انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں جو لوگ سمجھتے ہیں ان باتوں کو، ان کو اس سے سن کر سکون بھی ملتا ہوگا ضرور، کیونکہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ جو باتیں ہمیں سمجھاتی ہیں ہمیں سمجھ میں آتی ہیں اور ہمیں بہت سکون ملتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے یہ وظیفہ اس طرح سے کرنا ہے کہ جب بھی آپ کنگا کریں گے، امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.